बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अला अहले बैतिही अत्ताहिरीन। अमीर अल-मोमिनीन नहजुल बलागा में अल्लाह की हम्द व सना करते हुए फरमाते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी मुतजल्ला लिखल्क़िही बिखल्क़ी। हम्द है उस खुदा की जो अपनी मखलूक़ात पर अपनी मखलूक़ात के ज़रिए मुतजल्ली हुआ है। परवरदिगार आलम ने अपनी तजल्ली को ज़ाहिर करने के लिए 1,24,000 अम्बिया भेजे और उन नबियों में से उलुल अज़्म नबियों को मखसूस किया और उनके ज़रिए से अपनी तजल्ली को लोगों के ऊपर मखलूक़ात तक और ज़्यादा खूबसूरत और अनमिट तरीक़े से ऐसे पहुँचाया कि जिनमें से कुछ तजल्लियों का हम इनकार नहीं कर सकते, जिनमें सर फ़हरिस्त जनाब हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम है, जिनकी विलादत ही परवरदिगार आलम की कुदरत का वो करिश्मा है, वो तजल्ली है कि जिसको देखकर हर कोई उस माबूद के आगे सजदारेज़ हो जाता है। यही वजह है कि परवरदिगार आलम ने हज़रत ईसा का तज़किरा 25 मरतबा उनके नाम के साथ कुरान में किया और 13 मरतबा उनके अलक़ाबात के ज़रिए से किया। और ना सिर्फ याद हज़रत ईसा को किया बल्कि उनके साथ साथ उनकी वालिदा जनाब मरियम अलैहिस्सलाम का तज़किरा 34 मरतबा सरीहन कुरान में आया है। और परवरदिगार आलम ने इसीलिए हज़रत ईसा को वो ख़ास मकाम दिया, उलुल अज़्म नबियों में से करार पाए, साहिब किताब इलाही करार पाए, यानी उनके ऊपर इंजील नाजिल हुई, अल्लाह ने उन्हें साहिब शरीअत बनाया, उनकी विलादत को अपने मुअजिज़े से मुज़य्यन किया और बैतुल्लहम को उनकी विलादत से मखसूस किया। और फिर उसके बाद कुरान में उनकी ज़ात से तमाम खुराफात को दूर करने के लिए इरशाद फरमाया इन्ना मथलु आदम इंदल्लाहि इन्ना मथलु ईसा इंदल्लाहि का मथलिल आदम। हज़रत ईसा की मिसाल अल्लाह के नज़दीक हज़रत आदम जैसी है। खलक़तहू मिन तुराब, हमने आदम को खाक से बनाया था और उनके माँ बाप नहीं थे, तो हमने हज़रत ईसा को भी खाक से बनाया है, उनके बाप नहीं हैं। वो खुदा जो बग़ैर माँ बाप के हज़रत आदम को पैदा कर सकता है, वो ईसा को बग़ैर बाप के क्यों नहीं पैदा कर सकता। इसीलिए खुदा कुरान में हज़रत ईसा को कहीं रूहुल्लाह कहकर याद करता है, कहीं उन्हें कलिमतुल्लाह कहा जाता है, कहीं उनका लक़ब क़ौलुल हक़ है, कहीं ज़की, कहीं वजीह, कहीं मुक़र्रब, कहीं सालिह, कहीं मुबारक कहा गया है। और ये वो वाहिद नबी हैं जिनको परवरदिगार आलम ने कुरान में ये कहा है इज़ क़ाल अल्लाह या ईसा इब्न मरियम उज़कुर निअमती अलैक व अला वालिदतिक, कि ए ईसा इब्न मरियम, जो हमने आपके ऊपर और आपकी वालिदा के ऊपर नेमतें नाजिल की उनको याद कीजिए, उनका तज़किरा कीजिए। लाजिम है हम जनाब ईसा के ऊपर जो अल्लाह की, जनाब मरियम के ऊपर जो अल्लाह की ख़ास इनायात थी, अनमोल इनायात थी, जो उससे पहले और उसके बाद किसी पर ना थी, उसको याद करें। खुदा कहता है अय्यतुका बिरूहिल कुदुस, हमने आपकी मुआविनत रूहुल कुदुस के ज़रिए से की। फिर खुदा फरमाता है तुकल्लिमुन्नास फिल महदी व कहलन, आप वो नबी करार पाए कि आपने आगोश मादर में या फिर गहवारा मादर में और अधेड़ उम्र दोनों में लोगों से बात की है। वइद अल्लमतुकल किताब वल हिक्मा वत्तौरात वल इंजील, और हमने आपको इल्म के ज़ेवर से आरास्ता किया, किताब की तालीम दी, हिकमत दी, साहिब इल्म तौरात और साहिब इल्म इंजील बनाया है। हमने अर्श के ख़ज़ानों को इल्म के ज़रिए से आपके ऊपर खोल दिया और दूसरे नबियों के ऊपर आपकी फ़जीलत में आपके इल्म को भी करार दिया है। और फिर खुदा फरमाता है वो मोजज़े जो हमने आपको अता किए इज़ तख़्लुक़ा मिनत-तीन का हैअत-तैर, कि जब आप खाक उठाते थे और उससे परिंदा बनाते, उसका चेहरा बनता, उसमें रूह फूकते तो अल्लाह के इज़्न से ज़िंदा हो के उड़ने लग जाता था। ये मोजज़ा हमने हज़रत ईसा को दिया और किसी को नहीं दिया। तबरउल अकमहा वल अबरसा, जब कूरो बरस को आप शिफा देते थे, तुखरिजुल मौता बिइज़्नी, जब मरे हुओं को आप हमारे इज़्न से ज़िंदा कर देते थे। और फिर उसके बाद जो आपकी कौम है उस कौम के लिए भी वो इत्कफ़फ़ता बनी इसराइल अनका, कि जब हमने बनी इसराइल को आपसे दूर किया और आपको उनसे निजात दिलाई और उनको आपसे परे रखा। बस ये नेमतें
خداوند کے یہ 7 خصوصیات اللہ نے حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم دونوں کے لیے نازل کی ہیں، اور اس کے بعد خداوند کریم حضرت عیسیٰ کی والدہ جناب مریم اس پاک ہستی ذات کو بھی یاد کرتا ہے۔ اسی لیے ہم قرآن میں دیکھتے ہیں کہ ایک خاتون سے منسوب قرآن میں صرف ایک سورہ ہے ان کے نام سے جو سورہ مریم ہے۔ ہاں یہاں یہ کہنا میرے خیال میں بات کو نامکمل چھوڑ دے گا اگر ہم یہ کہیں کہ ایک اور بی بی ہیں جن سے منسوب سورہ کوثر جناب فاطمہ الزہرا ہیں، جو مختصر ترین لیکن جامع اور عمیق ترین قرآن کی سورہ ہے۔ تو پروردگار عالم حضرت عیسیٰ کی والدہ جناب مریم کو بھی یاد کرتا ہے اور ان کا بھی تذکرہ کرتا ہے، تو خدا انہیں مخاطب کر کے کہتا ہے قالت الملائکہ یا مریم، جب ملائکہ نے مریم کو یہ بشارت دی اور کہا ان اللہ اصطفاکی وطہرکی واصطفاکی علی نساء العالمین، ہم نے آپ کو اے مریم 2 جہانوں کی عورتوں سے مبرہ، مخصوص، منتخب، خاص، انتخاب شدہ اور ان سے بلند کیا، آپ کو پاک کیا اور 2 جہانوں کی عورتوں پر آپ کو اختصاص دیا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ سورہ تحریم جناب مریم کی پاک دامنی کا قصیدہ پڑھتی ہے اور کہتی ہے کہ جناب مریم کو خداوند کریم نے جو فضیلت عطا کی وہ 3 خصوصیات ایسی ہیں کہ وہ جہاں سورہ تحریم آیت نمبر 12 ارشاد ہوتا ہے کہ وہ مریم بنت عمران التی احسنت فرجہا، جو پاک دامن تھی، فنفخنا فیہ من روحنا، جس میں اللہ کہتا ہے ہم نے اپنی روح کو پھونکا، وصدقت بکلمات ربہا وکتبہ، کہ جو روح الہی اس پاک ہستی جناب مریم میں پھونکی گئی تو انہوں نے اللہ کی کتاب اور اللہ کی کلمات یعنی اللہ کی نشانیوں، اس کے معجزے اور اس کے حکم، اس کے امر، اس کی قضاء و قدر کے آگے تصدیق کی۔ وَكَانَتْ مِنَ الْقَانِتِينَ، اور وہ مطیعین اطاعت کرنے والوں میں، قانع رہنے والوں میں اور اس کے آگے چون و چرا نہ کرنے والوں میں سے قرار پائیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ حضرت عیسیٰ جب اپنا تعارف کرنا چاہتے ہیں تو کہتے ہیں قال انی عبد اللہ وآتانی الکتاب وجعلنی مبارکا، میں تو اللہ کا بندہ ہوں۔ یہ حضرت عیسیٰ خود کہتے ہیں اکارڈنگ ٹو قرآن کہ انی عبداللہ، میں تو اللہ کی بندگی کرنے والا ہوں، آتانی الکتاب، مجھے تو ایک کتاب دی گئی ہے، وجعلنی نبیہ، میں سوائے نبی یعنی خبر دینے والے کے اور کچھ بھی نہیں ہوں۔ اور پھر وہ اپنی ان صفات میں کہتے ہیں وَبَرًّا بِوَالِدَتِي وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا، اور مجھے یہ حکم ہے کہ میں اپنی والدہ کے ساتھ مہربان رہوں، ان کے ساتھ شفیق رہوں، ان کے ساتھ اچھی طرح پیش آؤں، ان کے ساتھ احسان کروں۔ بس حضرت عیسیٰ کی ولادت اور ان کا تعلق جو آپ کی والدہ کے ساتھ ہے وہ ہمیں ایک جانب ہماری توجہ کو اور بھی مبذول کراتا ہے، وہ یہ ہے کہ جب خداوند کریم یہ معجزہ یعنی بغیر باپ کے ایک ماں کے شکم سے ایک پاک ہستی کو وجود میں لے کر آنا چاہتا ہے اور حضرت مریم کو اس کے لیے آمادہ کیا جاتا ہے اور وہ کہتی ہیں پروردگار میں بدکار نہیں، اور کیسے ہو سکتا ہے کہ میں بغیر کسی مرد کے ایک بچے کو اس دنیا میں لے کر آؤں، تو اس وقت خداوند کریم کیا جواب دیتا ہے؟ سورہ مریم آیت نمبر 21 ارشاد ہوتا ہے وقال ربکی فہو علی ہین، اے مریم ہمارے لیے یہ کام آسان ہے۔ امر خدا جب کن کہہ دے، جب اللہ کا حکم آ جائے اور وہ کہے ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے، وہ وجود میں آتا ہے۔ اللہ کی قضا، اللہ کی مرضی، اللہ کی مشیت جب ہو تو پھر کوئی بھی چیز نہ ہونے والی نہیں رہتی۔ یہ خدا کی قضا، خدا کی مرضی، خدا کی قدرت، اللہ کا اختیار، اللہ کی جانب سے آنے والی جو مشیت ہے اس کا بہترین اظہار یا اس کی بہترین تاریخ جناب عیسیٰ اور جناب مریم ہے۔ لازمی ہے کہ ہم اپنی زندگیوں میں گرچہ 1,24,000 انبیاء کی معرفت رکھیں، لیکن حضرت عیسیٰ یا حضرت مریم جو ہمارے ایمان، عقائد، کتاب کا ایک بہت بڑا کتاب الہی قرآن کا بہت بڑا حصہ ہے، اس سے ہم زیادہ سے زیادہ آگاہ